अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं कैनेडियन रोड ट्रैकर खालिद उस्मानी फ्रॉम मिसागा, ओंटारियो, कनाडा। आज एक मैं बहुत ही ख़तरनाक और हसास मौजू पे बात करने जा रहा हूँ। एक ऐसा कानून जो पूरे कनाडा के लिए ख़तरनाक मिसाल बन सकता है और जो सबसे ज़्यादा नुकसान मुसलमान ख़वातीन को पहुँचा रहा है। जी हाँ, बात हो रही है बिल 94 की। अब उसके मज़ीद सख्त VN बिल 21 आ रहा है। तो ये बिल क्या चीज़ है, देखना ये है कि ये बिल क्या चीज़ है। तो ये बिल पब्लिक सेक्टर के तमाम मुलाजमीन को हुक्म देता है कि कोई भी मजहबी अलामत, रिलीजियस सिंबल सामने नज़र नहीं आनी चाहिए। हिजाब नहीं, पगड़ी नहीं, ये कुप्पा जो होता है ना यहूदियों का, वो नहीं, बड़ा क्रॉस वो नहीं, मजहबी कपड़े नहीं। कानून कहता है कि सबके लिए, लेकिन ज़मीन पर हकीकत कुछ और है। कहने को तो ये है कि भाई ऑल सॉर्ट ऑफ रिलीजियस सिंबल शुड बी बैंड इन पब्लिक सेक्टर, या जो भी गवर्नमेंट की जॉब्स वगैरह है, ये जो स्कूल वगैरह है। लेकिन अच्छा जी, कानून कहता है ये सबके लिए है, लेकिन ज़मीन पर हकीकत कुछ और है। तो कानून सबके लिए है, लेकिन इसका जो असर है ना मुसलमानों पर सबसे ज़्यादा। कागज़ पर तो ये कानून नॉन डिस्क्रिमिनेटरी है, ज़बान पे नहीं चलता है, या नॉन डिस्क्रिमिनेटरी है, मगर असल नताइज कुछ यूँ है। 90% केसेस मुसलमान ख़वातीन के सबसे ज़्यादा नौकरियाँ हिजाब पहनने वाली ख़वातीन ने खोई। सबसे ज़्यादा तालीमी नुकसान मुसलमान लड़कियों को हुआ। सिख और यहूदी कम्युनिटी के केसेस मौजूद हैं, मगर तादाद बहुत ही थोड़ी है। इसलिए हकीकत यह है कि ये कानून सबसे ज़्यादा मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रहा है। मुसलमान ख़वातीन की नौकरियां छिन गई सिर्फ क्वेबेक में। क्वेबेक जो है उन लोगों के लिए जो कनाडा में नहीं है। क्वेबेक इज़ वन ऑफ द प्रोविंस इन कनाडा, जो कि नॉर्थ ऑफ ओंटारियो है। ओंटारियो के शुमाल में एक फ्रेंच स्पीकिंग सूबा है। सिर्फ क्वेबेक में 12 से ज़्यादा मुसलमान ख़वातीन अपने स्कूलों की नौकरियां खो चुकी है। दे जस्ट लेफ्ट देयर जॉब्स। और कई ख़वातीन इसमें ऐसी थी जो 5-5 साल से काम कर रही थी, एक दिन में फारिग कर दी गई। कुछ यूं ही ज़िंदगी का करियर छोड़ने पर मजबूर हुई, कुछ यूं ही क्योंकि आगे आपको पता लगेगा कि क्यों वो अपना करियर छोड़ने पर मजबूर हुई। ये सिर्फ इसलिए कि उन्हें हिजाब नहीं उतारना। नौजवान लड़कियां जो टीचर बनना चाहती थी, जिन्होंने टीचिंग प्रोग्राम्स में दाखिले लिए हुए थे, उनमें से कई ने अपने प्रोग्राम्स रोक दिए हैं, क्योंकि जब नौकरियां ही नहीं मिलेंगी तो 4 साल पढ़ने का क्या फ़ायदा है। तो ये जो नई नस्ल है हमारी विद सम रिलीजियस बैकग्राउंड, जो अपने रिलीजन को फॉलो करती हैं, उनकी आज़ादी पर ये एक बराह रास्त जिसे कहते हैं ना हमला। एक स्कूल बोर्ड ने तो ऐलान कर दिया है कि स्कूल में वॉलंटियर नहीं कर सकते अगर आप मजहबी लिबास पहनते। तो होता क्या है व्यूअर, यहाँ पर बहुत सारे स्कूल में खसूसी तौर पे जो नए लोग आते हैं, जो नए PR होते हैं, तो वो कई स्कूलों में वॉलंटियर की जॉब्स कर लेती हैं, जिनके लिए आगे जॉब्स मिलने की आसानी होती है। तो कई स्कूल बोर्ड ने कह दिया कि अगर आप इस रिलीजियस सिंबल के साथ आएंगे तो आप यहाँ पर वॉलंटियर नहीं कर सकती। ये तो हद हो गई। एक मुसलमान माँ को अपने बेटे का बास्केटबॉल मैच देखने से तक मना कर दिया गया, क्योंकि वो बास्केटबॉल का उसका मैच था स्कूल के अंदर, वो हिजाब पहने हुई थी, तो उसको कहा कि नो यू कैन नॉट गेट इन। क्यों? कि शी वॉज हैविंग अ हिजाब ऑन हर हेड। ये आज़ादी नहीं, ये जिल्लत है, ये जिल्लत है व्यूअर। तो ये एक काफ़ी हद तक एक परेशान कुन है। एक नया जो जिसे कहते हैं ना, पूरे यूरोप में इस वक्त हवा चली हुई है। जिस तरह नीदरलैंड है, उधर आपका पोलैंड वगैरह की तरफ, फ्रांस की तरफ, फिनलैंड में और तमाम जगहों पे टारगेट बेसिकली जो इनको है, टारगेट जो है वो मुसलमान है। इसमें उसके बाद जो सीरियस रिलीजियस सिंबल को लेके जो कम्युनिटी आती है वो सिख बरादरी है। उनको अपनी पगड़ी से, या जो कुछ भी है, पग कहते हैं उनको या पगड़ी कहते हैं, उससे खास तौर पर वो है उनका खास रिलीजियस सिंबल है। तो इसकी वजह से वो भी काफ़ी परेशान है। और इसमें यहूदी लोग जो है, दे आर आवर ब्रदर, दे आर आवर फेलो कैनेडियंस, वो भी बहुत ज़्यादा परेशान है। और जो क्रिश्चियन क्रॉस जो होते हैं, जो पहनते हैं, वो भी इससे मुतासिर हुए हैं, लेकिन उनकी तादाद और शिद्दत इतनी नहीं है। मुसलमान ख़वातीन को ही इसकी जो शिद्दत है वो ज़्यादातर मुसलमान ख़वातीन जो है ना वो फेस कर रहे हैं, क्योंकि हिजाब सबसे ज़्यादा नज़र आने वाली मजहबी लिबास है। हुकूमत उसे सेकुलरिज्म कह रही है, मगर ये सेकुलरिज्म नहीं, स्टेट्स स्पॉन्सर्ड या स्टेट्स इन्फोर्स एथियज्म है। ये मैंने खास लफ्ज़ देखा था उसके अंदर गूगल में, जब इसकी मैं रिसर्च कर रहा था, कि ये बड़ा ही अच्छा लफ्ज़ उन्होंने इसमें इस्तेमाल किया, क्योंकि डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर इसकी डिफरेंट बातें आ रही थी। तो मैंने जब ये बिल 94 का निकाला था तो उसके अंदर ये लफ्ज़ मुझे बड़ा अच्छा लगा था कि ये स्टेट इन्फोर्स एथियज्म है। यानी रियासत कह रही है कि अपनी मजहबी शनाख्त छुपाओ वरना नौकरी छोड़ो। अपनी मजहबी जो आपकी रिलीजियस आइडेंटिटी है उसको आप छुपाओ वरना नौकरी नहीं मिलेगी। ये आज़ादी नहीं, ये ज़बरदस्ती है। अच्छा, मज़े की बात ये है कि क्वेबेक के स्कूलों में पहली टीचर्स की शॉर्टेज है। मईशत उसकी बहुत ही, इट हैज़ नेवर बिन स्ट्रॉन्ग इकानमी, उनकी बहुत ही कमज़ोर है। और
حکومت کو فکر کس بات کی ہے؟ حجاب کی. اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ عباسی خلافت جو تھی اس میں تاتار جو تھے، اس کے اوپر ویڈیو جو بنانی ہے مجھے بڑا وہ پسند آیا. وہ مکھی اور مچھر پہ لڑ رہے تھے کہ اگر مچھر کاٹ لے گا تو وضو ٹوٹ جائے گا، اور ادھر سے تاتاری جو تھے نا، منگول جو تھے آ رہے تھے. تو یہاں پر معیشت کمزور ہے، نوکریاں لوگوں کو مل نہیں رہی، بیڑا غرق ہوا ہے، اور حکومت کو فکر کس کی؟ حجاب کی. کیونکہ ایک طبقہ ہے جو اوپر آیا ہوا ہوتا ہے اور پھر وہ ڈسکرمنیشن وغیرہ کی طرف جاتا ہے. معیشت گئی، پڑھائی گئی، لیکن مذہبی جو ہے نا اس وقت مذہبی لباس ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے آپ عدالت بھی نہیں جا سکتے. اچھا یہ جو ہے نا اس کے اندر جو ہے ناٹ ود اسٹینڈنگ کلاس کہلاتی ہے، یہ ایک بڑی خاص ناٹ ود اسٹینڈنگ کلاس. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ عدالت نہیں جا سکتے، یعنی یہ قانون انسانی حقوق کو بائی پاس کرتا ہے اگر آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. تو یہ بہت ہی خطرناک مثال ہے جو باقی صوبوں میں بھی استعمال ہو سکتی ہے. اگر کوبیک میں آج ہے تو اٹ کین بی انفورس ان ادر پروونسز لائک آپ کا انٹاریو یہاں کا ایک پروونس ہے، پی آئی ہے، نووا اسکوشیا ہے، آپ کا نووا اسکوشیا کہہ رہا ہوں نا، صحیح کہہ رہا ہوں، ایک یہاں اسکوشیا بینک ہے اور نووا اسکوشیا میں دونوں کو مکس اپ کر دیتا ہوں. نیو برنزوک ہے، پھر آپ کے اس طرف آ جاتے ہیں منیٹوبا ہے، سسکیچون ہے، البرٹا ہے، پھر برٹش کولمبیا ہے. تو یہ اگر ایک جگہ پہ اس طرح لاگو ہو گیا تو دیکھیں اس کا آگے کہاں تک ہوگا. تو کوبیک کے بل 21 کے خلاف سپریم کورٹ میں بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. یہ صرف کوبیک کی جنگ نہیں ہے، یہ پورے کینیڈا کی آزادی کی جنگ ہے. تو دیکھتے ہیں، کیونکہ اس قانون کا جو اصل نتیجہ ہے وہ صرف اور صرف مسلمانوں کو نقصان پہنچانا ہے. تو آخر میں یہ بات بہت سیدھی ہے، قانون سب پہ لاگو ہوتا ہے مگر سب سے زیادہ مسلمان خواتین کو یہ افیکٹ کر رہا ہے کیونکہ تعداد میں زیادہ ہیں، اور حجاب سب سے زیادہ جو ہے مسلمان خواتین ہی لیتی ہیں. تو یہ بیسیکلی مذہب کے خلاف نہیں ہے. آئی ٹیک اٹ دس وے، یہ مذہبی شناخت کے خلاف ہے. تو بھی اور اس کے لیے یہ ہے کہ میں تمام لوگوں کو جو کینیڈا کے اندر رہتے ہیں، ایون جو ہیومن رائٹس کی ڈفرینٹ آرگنائزیشن پوری دنیا کے اندر ہیں، ان کو کھڑے ہونا چاہیے، اور مسلمانوں کو خاص طور پہ ان کے جو یہاں پر ممبر آف پارلیمنٹس وغیرہ ہیں یا جن کے کونسلرز ہیں ان سے بات کریں کہ واٹس گوئنگ آن. تو یہ ہر اس کینیڈین کی جنگ ہے. میں اس کو فردر اس کو کہتا ہوں کہ جو آزادی چاہتا ہے، آئی مین دیٹس وائی وی آر ان دس ورلڈ، وی آر بیکمنگ دا پارٹ آف دس ورلڈ، کہ ہمیں یہاں پر ایک آزادی کی ایک جو سب سے پہلی اسمیل آتی ہے جب آپ کینیڈین پاسپورٹ لے کے وہ کینیڈا کا جسے کہتے ہیں نا ترانہ پڑھتے ہیں اور ہاتھ میں آپ کے وہ فلیگ ہوتا ہے، ایک بڑا ہی سمبولک اور بہت ہی جسے کہتے ہیں نا کہ ہمیشہ یاد رکھنے والا ایک بڑا ہی ایموشنل قسم کا وہ مومنٹ ہوتا ہے جب ہم لوگ سے چپ لیتے ہیں اور وہ جب اوت یو کر کے اٹھاتے ہیں تو اس وقت جو آنکھوں میں آنسو آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ اور وہ فیلنگ کون سی ہوتی ہے؟ وہ آزادی کی فیلنگ ہوتی ہے. تو اب جو ہے اس آزادی کو اس طرح کر کے چھینا جا رہا ہے، اور اگر آج ایک جنرل پبلک اگر اس کے بارے میں نہیں بولی تو کل کو یہ باقی صوبوں میں بھی لاگو ہو سکتا ہے. یہ وقت ہے آواز اٹھانے کا، یہ وقت ہے سچ بولنے کا. تو ویئر یہ ایک ویڈیو چھوٹی سی تھی، میں نے آج ہی دیکھا تو کیونکہ میرے پاس ڈفرنٹ فورمز ہیں ان کے اوپر میں ہوں، تو ان کی طرف سے نوٹیفیکیشن آئی بل 94 کی، اور بھی ابھی ایک بل 12 کی بھی ہے. تو میں چونکہ بڑا ایکٹیو ہوں، میں کینیڈین پالیٹکس میں، دنیا کی کسی پالیٹکس میں اتنا وہ نہیں جاتا ہوں، خصوصی طور پر پاکستان کی پالیٹکس کے اوپر تو میں بالکل جاتا ہی نہیں ہوں، کیونکہ وہ تو بالکل ہی جسے کہتے ہیں نا کہ ایک دور غلامہ تو چھوٹا لفظ سے بھی بہت پہلے کا دور اس کے اوپر چل رہی ہے پاکستان کی پالیٹکس وغیرہ. میں انڈیا کی پالیٹکس میں بھی نہیں جاتا، جہاں پر چھوڑے لمبی باتیں ہو جائے گی. میں موسٹلی جو ہے فالو کرتا ہوں کینیڈا، اینڈ دین سیکنڈ پہ نمبر پہ آتا ہے یو ایس اے. تو یہاں سے ریلیٹڈ جو بھی خبریں ہوتی ہیں اس طرح کی ہوتی ہیں تو اس میں میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو ایک جنرل میری اوپینین اور لوگوں کو ایک جنرل جانکاری ملے. چلیں ویئر میرے چینل کو سبسکرائب کریں. آخر میں ہمیشہ ایک ہی لفظ کہتا ہوں، میں شروع میں بور نہیں کرتا ہوں، نہ میں آپ کو کوئی لسٹنگ اپنی دکھاتا ہوں یا اپنے میری بروکریج کی کوئی لسٹنگ دکھاتا ہوں. آئی ایم ویری ایکٹیو ان ریئل اسٹیٹ. اگر کسی کو کوئی بھی کمرشل پراپرٹی یا کوئی بھی ریزیڈینشیل لیزنگ اگر کوئی یہاں پر آ رہا ہے تو اس کے لیے مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں اپنے کامنٹس کو بڑی تیزی سے فالو کرتا ہوں، بڑی باقاعدگی سے فالو کرتا ہوں. تو اس کے اندر کوئی بھی کوشچن ڈالیں گے ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ، یا اگر آپ کا کوئی اور کوشچن ہے کامنٹس میں ڈالیں تو آئی ول ڈیفینیٹلی میک اے ویڈیو اور ایٹ لیسٹ آئی ول آنسر دیٹ. لگتا ہے افطاری لڑ گئی ہے. چلیں ویئر ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. لائک آلویز ریکویسٹ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو خاص طور پہ شیئر کریں جو فریڈم لور لوگ ہیں کینیڈا کے اندر، کہ بھائی آندھی آ رہی ہے، اس سے پہلے کہ آندھی آ کے ہر چیز کو برباد کرے، پہلے سے بچاؤ ضروری ہے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.